वेलकम टू बृहन्मुंबई महानगर पालिका MCGM ऑनलाइन वर्चुअल क्लासरूम में आपका खुशामदीद। वेलकम, खैर मकदम है। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन, जो कि बहुत ही दिलचस्प इंफॉर्मेटिव है, और मैं हूं आपकी मौलमा शेख आमिना सिराजुद्दीन। तो चलिए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अजीज तुलबा तलबात, उम्मीद है आप सभी खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम वाला है। प्यारे बच्चों, वेलकम टू बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग MCGM ऑनलाइन वर्चुअल क्लासरूम में आप सभी का खैर मकदम है, स्वागत है, खुशामदीद है, और आप सबसे मिलकर बहुत खुशी हुई। सबक नंबर 2, इंतखाबी अमल, द इलेक्टोरल प्रोसेस। इस सबक में हम इलेक्शन कमीशन की साख्त, फराइज़ और किरदार के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। इंतखाबी अमल में जिन इस्तिलाहात की ज़रूरत है उन पर भी गुफ्तगू करेंगे। भारत ने जमहूरियत की सिमत में जो पेशरफ्त की है, उसमें इंतखाब यानी इलेक्शन का बहुत बड़ा हाथ है। इलेक्शन और नुमाइंदगी जमहूरियत से मुतालिक इंतहाई अहम अमल है। आप जानते ही हैं कि इंतखाबात के जरिए अवामी नुमाइंदों का इंतखाब किया जाता है। इंतखाबात के जरिए अवामी नुमाइंदों का इंतखाब किया जाता है। इंतखाबात की वजह से हुकूमत पुरअमन तरीके से तब्दील की जाती है। मुख्तलिफ पार्टियों को हुकूमत का काम काज करने का मौका मिलता है। हुकूमत की पॉलिसियों में तब्दीली आती है और समाजी जिंदगी भी बदलती है। हमारी दिली ख्वाहिश होती है कि इलेक्शन यानी इंतखाबात जो है वो कि हम जिस नुमाइंदे का इंतखाब करें वो कैसा होना चाहिए, वो फाल होना चाहिए, ईमानदार, काबिल एतबार, अवामी राय का एहतराम करने वाला हो। हम जिस इंतखाबी अमल के जरिए, यानी जमहूरियत है हमारे यहाँ, तो जिस इंतखाबी अमल के जरिए उन्हें मुंतखब करते हैं, वो इंतखाबी अमल भी आज़ादाना, मुनस्सिफाना और काबिल एतबार होना चाहिए। उस नज़रिए से भारत के दस्तूर ने इंतखाबात कराने के लिए एक आज़ाद इलेक्शन कमीशन का इंतज़ाम किया है। तो इलेक्शन और नुमाइंदगी में जमहूरियत से मुतालिक इंतहाई अहम अमल है ना। आप जानते हैं कि इंतखाबात के जरिए अवामी नुमाइंदों का इंतखाब किया जाता है। इंतखाबात की वजह से हुकूमत पुरअमन तरीके से तब्दील की जाती है। मुख्तलिफ पार्टियों को हुकूमत का काम काज करने का मौका मिलता है। हुकूमत की पॉलिसियों में तब्दीली आती है और समाजी जिंदगी भी बदलती है। हमारी दिली ख्वाहिश होती है कि हम जिस नुमाइंदे का इंतखाब करें वो फाल, ईमानदार, काबिल अतना, काबिल एतबार, अवामी राय का एहतराम करने वाला हो। हम जिस इंतखाबी अमल के जरिए उन्हें मुंतखब करते हैं, वो इंतखाबी अमल भी आज़ादाना, मुनस्सिफाना और काबिल एतबार होना चाहिए। इस नज़रिए से
भारत के दस्तूर ने इंतखाबात कराने के लिए एक आजाद इलेक्शन कमीशन का इंतजाम किया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारत निर्वाचन आयोग, भारत का मरकजी इलेक्शन कमीशन और रियासती सतह पर इलेक्शन कमीशन हमारे मुल्क के अहम इंतखाबात का इंतजाम करते हैं। इलेक्शन कमीशन की तारीख का ऐलान करने के बाद ही इलेक्शन के नताइज का ऐलान होने तक इंतखाबात का सारा अमल इलेक्शन कमीशन की रहनुमाई और निगरानी में अंजाम पाता है। इंतखाबी अमल एक बड़े और वसी जमहूरी अमल का अटूट हिस्सा है। भारत का मरकजी इलेक्शन कमीशन और रियासती सतह पर इलेक्शन कमीशन हमारे मुल्क के अहम इंतखाबात का इंतजाम करते हैं। इलेक्शन की तारीख का ऐलान करने तक के बाद से इलेक्शन के नताइज का ऐलान होने तक इंतखाबात का सारा अमल इलेक्शन कमीशन की रहनुमाई और निगरानी में अंजाम पाता है। इंतखाबी अमल एक बड़े और वसी जमहूरी अमल का अटूट हिस्सा है। क्या आप जानते हैं नुमाइंदगी से क्या मुराद है? जदीद जमहूरियत नुमाइंदा जमहूरियत है। जमहूरियत में फैसले के अमल में सारी आवाम को शामिल करना मुमकिन नहीं है। इसी वजह से आवाम की तरफ से बाज अफराद को हुकूमती काम काज के लिए बतौर नुमाइंदा मुंतखब करने का तरीका किया गया। तवक्के की जाती है कि नुमाइंदे आवाम को जवाबदेह हों और अवामी फलाह और बहबूद को फौकियत देकर हुकूमती कामकाज अंजाम दें। इलेक्शन कमीशन भारत में इंतखाबी अमल का महवर मरकज़ व महवर इलेक्शन कमिश्नर है। दस्तूर हिंद की दफा 324 की रूह से एक खुद मुख्तारी निज़ाम तश्कील दिया गया है, जिसमें एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। सदर जमहूरिया ये इलेक्शन कमिश्नरों का नामजद करते हैं। तो भारत में इंतखाबी अमल का मरकज वो महवर इलेक्शन कमीशन है। दस्तूर हिंद की दफा 324 की रूह से एक खुद मुख्तार निज़ाम तश्कील दिया गया है, जिसमें एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। सदर जमहूरिया इलेक्शन कमिश्नरों को नामजद करते हैं। इलेक्शन कमीशन की आज़ादी को बरकरार रखने के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नरों को आसानी से या किसी सियासी सबब से ओहदे से बरतरफ नहीं किया जाता। इलेक्शन कमीशन के अखराजात के लिए अलहदा माली इंतजाम किया गया है। इलेक्शन कमीशन के अपने मुलाजिमीन नहीं होते। दिगर इंतजामी शोबों के अफसरान और असातिज़ा और मुलाजिमीन की मदद से इंतखाबी अमल अंजाम दिया जाता है। क्या आप जानते हैं आजाद भारत के पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुकुमार सेन थे। सेन सन 1921 में बरतानवी दौर में इंडियन सिविल सर्विस में दाखिल हुए। सन 1950 में इलेक्शन कमीशन कायम होने के बाद उन्हें इलेक्शन कमिश्नर के ओहदे पर फायज किया गया। इंतहाई नासाजगार और मुश्किल हालात में भी सेन ने बड़ी महारत से कमीशन का काम काज संभाला। इलेक्शन कमीशन के फराइज: राय दहिंदगान की फहरिस्त तैयार करना, इंतखाबात का निजामुल औकात,
और मुकम्मल प्रोग्राम तय करना। उम्मीदवारों की अर्जी की जांच, सियासी पार्टियों को मंजूरी देना, इलेक्शन से मुतालिक तनाज़ात हल करना। यह है इलेक्शन कमीशन के फराइज। तो कौन कौन से हैं? राय दहिंदगान की फहरिस्त तैयार करना। तो किस बात का ख्याल रखा जाता है कि 18 साल की उम्र मुकम्मल करने वाले भारत के शहरी को वोट देने का हक है। वोटर लिस्ट तैयार करना, जदीद तकाज़ों से हम आहंग करना, नए राय दहिंदों के नाम शामिल करना, शनाख्ती कार्ड देना। तो 18 साल की उम्र मुकम्मल करने वाले हर भारतीय शहरी को वोट देने का हक है। इसलिए वोटर लिस्ट में उनका नाम होना जरूरी है। वोटर लिस्ट तैयार करने, उसे जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने, नए राय दहिंदों के नाम शामिल करने काम इलेक्शन कमीशन अंजाम देता है। राय दहिंदों को शनाख्ती कार्ड देने का अख्तियार इलेक्शन कमीशन को हासिल है। क्या आप जानते हैं राय दहिंदगान के इंदराज के लिए राय दहिंदगान बेदारी मुहिम चलाई जाती है। इस सिलसिले में कौमी यौम राय दहिंदगान मनाया जाता है, यानी नेशनल वोटर्स डे। वो कौन सी तारीख को? 25 जनवरी, फाउंडेशन डे ऑफ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। दूसरा है इंतखाबात का निज़ामुल औकात और मुकम्मल प्रोग्राम तय करना, यानी इलेक्शन का मुकम्मल इंतजाम करना। इलेक्शन का मुकम्मल इंतजाम करना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी होने की वजह से इलेक्शन कमीशन ही तय करता है कि किस रियासत में कब और कितने मरहलों में इंतखाबात करवाने हैं। तीसरा है उम्मीदवारों की अर्जी की जांच। मुख्तलिफ सियासी पार्टियां अपने उम्मीदवारों को इलेक्शन में खड़ा करती हैं। बाज उम्मीदवार आजादाना इलेक्शन लड़ते हैं। ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों को पर्चा नामजदगी भरना पड़ता है। इलेक्शन कमीशन उन पर्चों की बारीक बीनी से छानबीन करता है। तो इलेक्शन की तारीख का ऐलान होने के बाद मुख्तलिफ सियासी पार्टियां अपने उम्मीदवारों को इलेक्शन में खड़ा करती हैं। बाज उम्मीदवार किसी की हिमायत के बगैर आजादाना तौर पर इलेक्शन लड़ते हैं। इलेक्शन के लड़ने के ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों को पर्चा नामजदगी भरना पड़ता है, जिसमें अपने बारे में तमाम मालूमात देनी पड़ती है। इलेक्शन कमीशन उन पर्चों की बारीक बीनी से छानबीन करता है और अहल उम्मीदवारों को इलेक्शन लड़ने की इजाजत देता है। चौथा है सियासी पार्टियों को मंजूरी देना। हमारे मुल्क में कसीर पार्टी निजाम राइज है और नई नई पार्टियां बनती रहती हैं। तमाम पार्टियों को मंजूरी जरूरी है। किसी पार्टी की मंजूरी को खत्म करने का अख्तियार इलेक्शन कमीशन को हासिल है। इलेक्शन कमीशन सियासी पार्टियों को इंतखाबी निशान देता है। हमारे मुल्क में कसीर पार्टी निजाम राइज है। नई नई पार्टियां बनती रहती हैं। एक पार्टी टूटकर उसमें से नई पार्टी वजूद में आती है। इस तरह की तमाम पार्टियों के लिए इलेक्शन कमीशन की मंजूरी जरूरी है। किसी पार्टी की मंजूरी को खत्म करने का अख्तियार भी इलेक्शन कमीशन को हासिल है। इलेक्शन कमीशन सियासी पार्टियों को इंतखाबी निशान देता है। पांचवा है इलेक्शन से मुतालिक तनाज़ात हल करना। इलेक्शन से मुतालिक कोई तनाज़ा पैदा हो जाए तो उसे हल करने
کسی انتخابی حلقے میں دوبارہ الیکشن کروانا، امیدواروں کو نااہل قرار دینے کا کام الیکشن کمیشن انجام دیتا ہے۔ تو الیکشن سے متعلق کوئی تنازع پیدا ہو جائے تو اسے حل کرنا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اس بنا پر کسی حلقہ انتخاب میں دوبارہ الیکشن کروانے یا امیدواروں کو نااہل قرار دینے کا کام الیکشن کمیشن انجام دیتا ہے۔ حلقہ انتخاب کی نو تشکیل۔ لوک سبھا کے ارکان کی کل تعداد 543 یعنی 543 ہے۔ ہر رکن ایک حلقہ انتخاب کی نمائندگی کرتا ہے۔ لوک سبھا کے 543 یعنی 543 حلقے تشکیل دینے کا کام الیکشن کمیشن کی حد بندی کمیٹی کرتی ہے۔ تو لوک سبھا کے ارکان کی کل تعداد 543 ہے۔ یہ ارکان کس طرح منتخب ہوتے ہیں؟ ہر رکن ایک حلقہ انتخاب کی نمائندگی کرتا ہے۔ اسی بنا پر لوک سبھا کے 543 انتخابی حلقے تشکیل دینے کا کام الیکشن کمیشن کی حد بندی کمیٹی یعنی ڈی لمیٹیشن کمیشن کرتی ہے۔ مذکورہ کمیٹی کسی بھی دباؤ میں نہ آتے ہوئے حلقہ انتخاب کی تشکیل نو کا کام کرتی ہے۔ یہ جان لیجیے، رائے دہی ہمارا فرض ہے اور ذمہ داری بھی۔ ذہن نشین کیجیے، ہماچل پردیش کے شیام شرن میگھی بھارت کے پہلے رائے دہندہ تھے۔ 25 اکتوبر سن 1951 کو ہونے والے لوک سبھا الیکشن میں انہوں نے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا تھا، یعنی ووٹ دیا تھا، سب سے پہلے ووٹر تھے۔ انتخابی طریقے عمل۔ حلقہ انتخاب کی تشکیل۔ کس طرح سے الیکشن ہوتے ہیں؟ تو سب سے پہلے حلقہ انتخاب کی تشکیل، ووٹر لسٹ تیار کرنا، اس کے بعد امیدواروں کی طرف سے پرچہ نامزدگی اور جانچ، انتخابی تشہیر، عملاً رائے دہی، ووٹوں کی گنتی، الیکشن کا نتیجہ، الیکشن سے متعلق تنازعات کو حل کرنا۔ حلقہ انتخاب کی تشکیل، تو سب سے پہلے ویدھان سبھا اور لوک سبھا کے انتخابات کے لیے حلقہ انتخاب تشکیل دینا الیکشن کمیشن کا کام ہوتا ہے۔ گاؤں سے شہر کی طرف نقل مکانی ہونے کے سبب کسی حلقہ انتخاب میں نقل رائے دہندوں کی تعداد گھٹ جاتی ہے تو بعض مقامات پر یہ تعداد بڑھ جاتی ہے۔ اس سبب سے انتخابی حلقہ متوازن نہیں رہ جاتا، اس وجہ سے انتخابی حلقے کی تشکیل نو کرنی پڑتی ہے۔ ووٹر لسٹ تیار کرنا۔ 18 سال کی عمر مکمل کرنے والے بھارت کے شہری کو ووٹ دینے کا حق ہے۔ مرنے والوں اور نقل مکانی کرنے والوں کے نام کو حذف کرنا، نئی ووٹر لسٹ شائع کرنا، رائے دہندگان کو شناختی کارڈ دینا، امیدواروں کی طرف سے پرچہ نامزدگی اور جانچ۔ الیکشن کا اعلان ہونے کے بعد مختلف سیاسی پارٹیاں اپنے امیدواروں کو الیکشن میں کھڑا کرتی ہیں۔ بعض امیدوار جنہیں سیاسی پارٹیوں کی جانب سے امیدواری نہیں ملتی وہ آزادانہ الیکشن لڑتے ہیں۔ خواہش مند امیدواروں کو پرچہ نامزدگی بھرنا پڑتا ہے۔ الیکشن کمیشن ان پرچوں کی باریک بینی سے چھان بین کرتا ہے، امیدواروں کو الیکشن لڑنے کی اجازت دیتا ہے اور نااہل امیدواروں کی عرضی کو رد کرتا ہے۔ انتخابی تشہیر۔
جمہوری نظام میں اس بات پر زور دیا جاتا ہے کہ تمام سیاسی پارٹیوں اور امیدواروں کو مساوی انصاف ملنا چاہیے۔ ہر پارٹی اور امیدواروں کو اپنے نظریات سے لوگوں کو واقف کرانے کا اختیار ہوتا ہے۔ ان دنوں تمام سیاسی پارٹیاں اور امیدوار ذرائع ابلاغ، جلسہ، جلوس وغیرہ کے ذریعے اپنے نظریات کی تشہیر کرتے ہیں۔ عملاً رائے دہی۔ رائے دہی بھارت کا شہری عمر 18 سال مکمل ہونا چاہیے۔ رائے دہی کا نام رائے دہندوں کی فہرست یعنی ووٹر لسٹ میں ہونا ضروری ہے۔ ووٹ دیتے وقت رائے دہندہ کے پاس الیکشن کمیشن کا جاری کردہ شناختی کارڈ اور دوسرے منظور شدہ شناختی کارڈ ہونی چاہیے۔ الیکشن میں کئی بار بوکس ووٹ، بیلٹ باکس چران لینا، بوتھ یعنی پولنگ بوتھ پر قبضہ کر کے غلط ووٹنگ کرنا، کوئی بیلٹ پیپر سیل نہ ہونا یا غلط جگہ مہر لگنا وغیرہ جیسے غلط کاموں کو روکنے کے لیے رائے دہی کے مرکز پر سیاسی امیدواروں کے مستند نمائندے موجود ہوتے ہیں۔ ووٹوں کی گنتی۔ الیکشن کمیشن انتخابات کا نظام الاوقات اور مکمل طے کرنا۔ عملاً رائے دہی کے بعد ووٹوں کی گنتی کا عمل شروع ہوتا ہے۔ الیکشن کا نتیجہ۔ ووٹوں کی گنتی مکمل ہونے کے بعد الیکشن کا نتیجہ ظاہر کیا جاتا ہے۔ جس سیاسی امیدوار کو کثیر تعداد میں ووٹ حاصل ہوتے ہیں اسے کامیاب قرار دیا جاتا ہے۔ الیکشن سے متعلق تنازعات کو حل کرنا۔ الیکشن سے متعلق کوئی تنازع پیدا ہو جائے تو اسے الیکشن کمیشن پوری طرح چھان بین کر کے حل کرتا ہے۔ کسی انتخابی حلقے میں انتخابی عمل کے دوران کوئی غلط کام ہوا ہو تو اس حلقے کے انتخاب کو باطل قرار دے کر دوبارہ الیکشن کرواتا ہے۔ کسی امیدوار نے ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی کر کے الیکشن لڑا ہو، یہ ثابت ہونے پر امیدوار کو نااہل قرار دینے کا کام الیکشن کمیشن انجام دیتا ہے۔ انتخابی ضابطۂ اخلاق۔ الیکشن کی تاریخ کا اعلان ہونے سے نتائج کا اعلان ہونے تک کے عرصے میں حکومت، سیاسی پارٹیاں، امیدواروں اور رائے دہندگان کو جن اصولوں کی پابندی کرنی ہوتی ہے اور کون سا عمل کرنا ہے اس بارے میں اصولوں کی جس فہرست کا الیکشن کمیشن اعلان کرتا ہے اسے انتخابی ضابطۂ اخلاق کہتے ہیں۔ الیکشن آزادانہ ماحول میں ہونا چاہیے۔ الیکشن غیر جانبدارانہ طریقے سے ہونا چاہیے۔ الیکشن میں ہونے والے غلط کاموں کو روکنا۔ ضابطۂ اخلاق سے کیا مراد ہے؟ ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ یعنی الیکشن کی تاریخ کا اعلان ہونے سے نتائج کا اعلان ہونے تک کے عرصے میں حکومت، سیاسی پارٹیاں، امیدواروں اور رائے دہندگان کو جن اصولوں کی پابندی کرنا ہوتی ہے اور کون سا عمل کرنا ہے اس بارے میں اصولوں کی جس فہرست کا الیکشن کمیشن اعلان کرتا ہے اسے انتخابی ضابطۂ اخلاق کہتے ہیں۔ الیکشن میں مالی بدعنوانیاں بڑے پیمانے پر ہو رہی ہے۔ انہیں روکنے کے لیے کمیشن کو مختلف تدابیر اختیار کرنا پڑتی ہیں۔ الیکشن کے دوران ہونے والے پرتشدد واقعات بھی ایک بڑا چیلنج ہے۔ تشدد کے ان واقعات کا تناسب بڑھتا جا رہا ہے۔ انہیں روکنے کے لیے تمام سیاسی پارٹیوں کو آگے بڑھ کر الیکشن کمیشن کی مدد کرنی چاہیے۔ بعض امیدواروں کا مجرمانہ پس منظر ہونے کے باوجود سیاسی پارٹیاں انہیں ٹکٹ دیتی ہیں اور وہ منتخب بھی ہو جاتے ہیں۔ اس وجہ سے سیاست پر
جرائم اثر انداز ہوتے ہیں اور الیکشن کمیشن کے لیے آزادانہ ماحول برقرار رکھنے میں دشواری پیش آتی ہے۔ سیاست پر اپنے خاندان کا اثر قائم رکھنے کے لیے رشتہ داروں کو ہی امیدوار بنانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اس وجہ سے نمائندگی والے اداروں میں خاندانی اجارہ داری پیدا ہو سکتی ہے۔ الیکشن کو درپیش چیلنج، آزادانہ اور منصفانہ الیکشن کو درپیش چیلنج، الیکشن میں ہونے والی مالی بدعنوانیاں، امیدواروں کا مجرمانہ پس منظر، تشدد کے واقعات، خاندانی اجارہ داری، ہمارے ملک کی وسعت اور رائے دہندگان کی تعداد کے پیش نظر الیکشن کروانا بہت ہی دشوار کام ہے۔ الیکشن کو قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ان دشواریوں کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں پہلی لوک سبھا کے الیکشن کے موقع پر ووٹر لسٹ تیار کرنا بہت ہی دشوار کام تھا۔ ہمارے ملک میں ناخواندگی کی شرح زیادہ تھی، اس وجہ سے رائے دہی کا مخصوص طریقہ استعمال کیا گیا۔ رائے دہی کے لیے اسٹیل کی تقریباً 20 لاکھ پیٹیاں تیار کی گئیں۔ ان پیٹیوں پر پارٹیوں کے انتخابی نشان چسپاں کیے گئے۔ رائے دہی کا یہ طریقہ طے کیا گیا کہ جس پارٹی کو ووٹ دینا ہے اس پارٹی کے انتخابی نشان والی پیٹی میں رائے دہندہ کوڑا کاغذ طے کر کے ڈال دے۔ اس طریقے کی وجہ سے ناخواندہ افراد بھی ووٹ دے پائے۔ انتخابی اصطلاحات، خرابیوں اور کمیوں کو دور کرنا، 50% خواتین امیدوار، مجرمانہ پس منظر، مالی بدعنوانیاں، خاندانی حکومت، قانون کو سخت بنانا، ضابطۂ اخلاق کی پابندی کرنا۔ تو کیا کیا ہونا چاہیے؟ انتخابی اصطلاحات، تو الیکشن ایک مسلسل جاری رہنے والا عمل ہے۔ الیکشن پر جمہوریت کے مستقبل کا انحصار ہے۔ مناسب اصطلاحات کی جائیں تو انتخابی طریقے عمل کے اعتبار میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ ذیل میں انتخابی اصطلاحات کے لیے چند تجویزیں بیان کی گئی ہیں۔ آپ کے حال میں ان کے اثرات کیا ہوں گے؟ جیسے سیاست میں خواتین کی نمائندگی بڑھانے کے لیے سیاسی پارٹیاں امیدواروں کا انتخاب کرتے وقت 50% خواتین کو امیدوار بنائیں اور انہیں منتخب کروانے کی کوشش کریں۔ دوسرا ہے سیاسی پارٹیاں مجرمانہ پس منظر کے حامل افراد کو امیدوار نہ بنائیں۔ اس سلسلے میں عدالتی فیصلوں پر پوری طرح عمل پیرا ہو۔ انتخابات کا پورا خرچ حکومت برداشت کرے تاکہ سیاسی پارٹیاں مالی بدعنوانیوں کے مرتکب نہ ہوں۔ اس طرح الیکشن میں روپیوں کا غلط استعمال روکا جا سکے۔ عوامی نمائندگی کے قانون میں اس نظریے سے ترمیم کریں اور اس بات کا خیال رکھیں کہ مجرمانہ پس منظر کے حامل امیدوار الیکشن میں حصہ نہ لے سکے، اور ضابطۂ اخلاق کی پابندی کریں، قانون کو سخت بنانا، یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے۔ خاندانی حکومت کو اجارہداری کو ختم کرنا۔ رائے دہی کے صندوق سے EVM مشین تک کا سفر۔ آزاد بھارت میں پہلا الیکشن سن 1951-52 میں ہوا۔ اس زمانے میں الیکشن کی سیاست کو اور اس کے توسط سے جمہوری نظام کو ایک شکل دینے کا آغاز ہوا۔ پہلے الیکشن سے لے کر سن 1999 تک 1999 تک ہونے والے الیکشن میں رائے دہی کے لیے بیلٹ پیپر اور بیلٹ باکس کا استعمال کیا گیا۔ نومبر سن 1998 میں پہلی بار الیکٹرانک
मशीन, वोटिंग मशीन EVM का इस्तेमाल हुआ। आप जानते हैं 18 अक्टूबर सन 2010 में इलेक्शन कमीशन ने माहिरीन पर मुश्तमिल एक कमेटी बनाई गई। कमेटी ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में राय दहिंदे की जांच की रसीद यानी वोटर वेरीफाइड पेपर ऑडिट ट्रायल वीवीपैट की सिफारिश की। तमाम सियासी पार्टियों ने हिमायत की। इस तरह राय दहिंदे को जांच करने की सहूलत इंतखाबात में होने वाली बदउनवानियों की रोकथाम के लिए अहम इक़दाम किया गया। इलेक्शन की किस्में, ये भी जान लीजिए। इलेक्शन की किस्में जो है, आम इंतखाबात हर 5 साल पर होने वाले लोकसभा के इलेक्शन को आम इंतखाबात यानी जनरल इलेक्शन कहते हैं। कौन सा है? लोकसभा। आम इंतखाबात यानी लोकसभा हर 5 साल में होता है। वस्त मुद्दती इंतखाबात, मुंतखबा हुकूमत मुद्दत पूरी होने से पहले अक़लियत में आ जाए या मुत्तहदा महाज की हुकूमत हो या इक़्तिदार में शामिल पार्टियां हिमायत वापस ले लें तो हुकूमत की अक्सरियत खत्म हो जाती है। मुतबादिल हुकूमत के क़याम का इम्कान ना हो तो ऐसी सूरत में मुद्दत पूरी होने से कब्ल इलेक्शन करवाना पड़ता है, जिसे वस्त मुद्दती इंतखाबात यानी मिड टर्म पोल कहते हैं। ज़िमनी इंतखाबात विधानसभा, लोकसभा और मकामी हुकूमती अदारों में कोई नुमाइंदा इस्तीफा दे दे या कोई नुमाइंदा फौत हो जाए तो वो जगह खाली हो जाती है। उस जगह को भरने के लिए उस हलके में दोबारा इलेक्शन करवाया जाता है, जिसे ज़िमनी इलेक्शन कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, अजीज तुलबा तालिबात, इस सबक में हमने इंतखाबी अमल के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर व खौज किया। अगले सबक में हम भारत की सियासी पार्टियों का मुताला करेंगे। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। देखने के लिए शुक्रिया प्यारे बच्चों। अजीज तुलबा तालिबात, उम्मीद है इस वीडियो से आपने जो भी मालूमात हासिल की है आपके इम्तिहान में वो कारआमद साबित होंगी। और हम मिलते हैं अगले सेशन में।